तो जन ना बेजार है तो दास जन न कुमर खदे शेर साहब तो कम जन की मुनरी दो खुशहाल है उधर शिशरत जन खार सड़े तेरे वाले शीतल में ओखा इंसान हाँ कभी कि पर क्लिफोन और गमों की वक्त रही और क्या हम खुशहाल है शेर साहब आप माँ बाने शान न तो माँ बाने जुल्म को आखिर तुमर के दल वाले बारे बेरोजगार है दलासा शेर साहब जो तालीम याफ्ता और तंदुरुस्त जलमे माँ और दयो काल न दर पतरा और खावरे पसर पर नौकरे पछी कर दमा और माँ तो नौकरी न मिलावी बकूर के मियो बुढ़े मोर यो कोंडा कोच दायो मासूम जोरे च बीमार दे दागो दा पार दा डोडे नोड़े और दारू गुट लिशम पैदा कोले शेर साहब उस पे इंसाफ होगा कि पदी दुनिया की जमात जोन का हाथ दे जलमिया पदी दुनिया के दा खुशहाल है जोन तेरो रपारा दा सबर और हिम्मत न मकारा खल मेहनत तो मजदूरी बस्ता टोल गमों खत्म की दा वखला दा जमा काट दे सवाल फैक्ट्री तराशा दाता रोजगार मिलाओशी आओ हाँ घर में खबर हो रहा दा पैसे वाखला सब सोच के वाखला माँ पर ख्वाखू क्यों बना पदे पैसों बाद अक्पल बीमार रही इलाज के वाखला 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 शाबाश शाबाश मोरे तनिगार लाला पे इंतजार हो मिस्टर की स्पिनिशवे खुदा दा पारा दा काली खर्च का और समाज बच्ची जोन बच का अल्लाह बखैर की सब का बचे रे ग मोरे माद खावन दा आखिरी नखा और समाज किस्मत दी वमलशी हो काली खुबा बियाम रशी मोरे समाज बच्ची जोन वापस रहने से कपड़े बांधे से चलो शो जो बच्चों मरशमा वक्त लगा काली हंस कर काली मोरे दा बंगड़ी बस हिच नहीं खाती के हो रही बोले कि दास्ता दा मल खावन न खड़ा और जाना हम के दल दा प्लान गुनाह शो बसे बस मोरे से शू खौशू पूरे साल तो इंसान पजामा के ऊपर इस तरह होने गला और जमा टूल मुश्किल आसान शू दा वक्त लग जर जाना का दवाई वरताला कब सजा माता रखा हो दुआ था देखिए मोटर दे देखिए निंदा करो देखिए पर चिके तो हुई दावा दावा खामोशी के बोले दाल दाल कम लेना रही थी सरता गला होने न करे बच्चे ओ मोरी दस्तार लेना ताली में तो सरे में जगला होने कमा सब ना बंदा है इससे तुम तो बड़ा सामान से ताने बिहार आलो दाखो तो सेठ पकार खाने की माता नौकरी में लाऊंगा ओके अस्सलाम वालेकुम हाँ निगारा माँ पदे फर्म के स्तादनों करे बंदोबस्त करे दे नन्ना तो उन पदे फर्म के बमुलाजमत के सेठ साहब जो पक्का मखलो बाने तासु शुक्रिया अदा करूं तासु के वाजिब माँ बाने ना जमा पटोल खानदान बाने सानों को स्टार ड्यूटी पर गुलशन इकबाल टाउन के फ्लैट्स प्रोजेक्ट बानी बोली हाल तब तस्कौल वारे दाह सबदत जमा सेक्रेटरी उखई तासु के कर्म को सेठ साहब ज़ाह पर जिम्मेदारी दे रखा पे जनमा तासु बपशाले इंशाअल्लाह ताला उस वाले इजाजत रखी लकोर तो मन कर रासलो ना मख के खबर दा सोच करो कि फरीदा दे यो शरीफ खानदान सर ताल्लुक रही से गद दीगर ना दा किसी दे यो बदमाश लो फरावाला सड़ी तवा धक्का माओ उसको ना खैर आगे पखोर कारखाना के नौकर दे और 1.5 पैसों मालिक दे और तेरा फिर देखो दिन हुकुमा शिमाने के आगे मोर्चे देनु निगाह सर करो हर सिचली जुख पलनु दास सड़ी तना शंवाद कोले जुख पलला से दो वक्त उलेगम आओ तस्मों के जमाने लूट जन सौदा कोल वाला फरीदा जमाने लूटा और तारे वादम बदमा कोई निगाह रखेगी कोरे तो वादे तैयार होगा जंजरा वाला और टोले When
दे घरमो बांधने वाले वाला लगाने में तक तोरा बसे जब तक सूर्य तक कीलो और दासे जालिम केली में दला राउल इस दबानी हुआ हम ना बाबा रस्ता दा केली नोरे नशम खरी मता सर के नाच करशम दावले ना बाबा तू को पलास के सर समझर को है नो ना हां रस्ता पर खबर पूरे नशो और तलाशा मोर ने तो पोसु का ना ना दासी नहीं शिके दे तुम तब आता है ना रोह ता ना ना दादा दा खबर बारबान जुदा पर जोर हो गए वो से कना वो कने वो शाबा सामोरो हां ता बेबी हां mun ko kara kalwa हां ता हां जमा su wa kare picture su da sabra ko lama हां जवाब खबर वाला द बुनी रतिया को डागे उली सर मुंशी तोकल और मिस्टर निगार ददी प्रोजेक्ट नवे चार है माशाल्लाह कोलेरी जानने लेरी ऐसी सीट तासु को बारे की माता मखकिना इतारा करेदा और माता हम से तासु को बारे डेट तारीफ न करी चिट्टे न मक हलाल दा हुडी रखा खबर आदा इस तासु को नेक और शरीक इंसान पर तमाम मुलाकात शो शुक्रिया मेहरबानी हां जी जबरदस्त लाचम हां तला सदा मुंशी जी से नंसो का सांकार के जी पूरा पंजो सब जी से कदा खाता नंसन तारीख दे इश्पारसम वरनी तारीख को सल का सांदी जी जमा मतलब दादे कि खेती रा पर लोगों ने मखकी रुसु आखवा तासु फिकर मत होई कि तासु सब पूरा इल्सा जो पोसुम खैर मुंशी तो बता करो के जी सीधा दे प्रोजेक्ट फाइल बना वाखले जी और सीधा बता दफ्तर तराशे ढेर बेवकूफ तड़े मुंशी दे कागज पदे टुकड़ों के ढेर लोहे ताकत से ओ मोदे न मानो मुंशी संगे जदरता है मां हागा से बेवके जमा पर ख्याल के कागज से दे फाइल दे नोटून दे बंडल वजन ज्यादा ब्याह खल खमा का तरफ तो मंडे वही चे कुम तरफ तो वजन ज्यादा पोई शुम कला में पोएगे मुंशी जमा हम दवा असूल दी जे दुश्मन पर ताकत ना तो सियासत वाल पकार दी على ما خبرتك صندسي بابا على ورشي संगा ले मुंशी ताबेदार जनाब दजबी बंदेदू कीमत द गरीबे इलाज और जंद खुशाले जाबिद सरकार हाँ ज्यादा जंद खुशाले जाबिदा और नु मेरे रिश्वत दे आओ जी दखेद रहीलू मसाला दा सेठ जगह के चौकीदारे बांधे यार पिशो साथ ले वखीर द पिशो खबर प्रेगदा दा नजराना कबूला का बकोला का गुने और मुंशी रिश्वत पड़ल द सुअर को खदा और द सुअर को खप मुसलमान बांधे हराम होता कोशिश करना न पार खल को के नेमा यदि वो चोर को खातिर द पार खल जमीन खर्ची द चक्र छाप पकोला को गुने ब्या होरा सिद्धबाद में माफी नशी करे अंजाम में खराब हुई माफी वालम عند बदा से गलती न कम दादल खुद जमा कोमा और काइंदर दा शिकारो को करा न सजा बड़ी पूरी मिली न बड़े चोक मक्की और न बड़े चोक रुसवी और मैं उदा मत कह दे देना कि बेटा शिकारो न के कले छमर बड़ी बात थमा हराम करो वाला जमाना नजर न कबूल न करा आओ जी बस सिफर के जरा राखो ते शराफत पे जब बोए नशे ओस दे सियासत पे जब बोए को और जमा हम ब्याह दगा असूल दी ये दुश्मन पर ताकत ना पर सियासत वाल पकार दी दान उठना वस्त्रा जोक का कमरा के
फसेश्ती के अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। राजा शेख खान निगार जी दा शेख खान दे जमून द फर्म जनरल मैनेजर। ओह स्टाफ मिलाओ शो ज खुशहाल शो। ग्रेट टू मीट यू। शेख खान निगार दा परंग मेहनती और ईमानदार अजवान दे दखपल मालिक सर ढेर वफादार। सेठ साहब का हमदा खबर है नो दाजवान में ढेर अजर तरह की होगी। आई थिंक सो जमान दा ख्याल दे गोर अजवाना जमंग सेठ साहब बखपल नौकरान ढेर एतबार के चेर एतबार तो धोखा वरने के तासु फिक्र में कोई मैनेजर साहब जमा पर गुरु के देव ईमानदार और गैरतमंद पुख्तून भी न था इंशाअल्लाह ताला शेख साहब बदही चरित्र धोखा वरने गुड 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 शाबाश। kabar mangga ka rukiga ka makina naqbal haq wala masukara kutana naqwaram haq wali ala kukhana wala kukhana be aqbal haq wali راتی خواش مورد دی تو بلی منظر حق واری منشی دایو انسان دے غریب مزدور دے سخر خونه دے نوره داوون در تخرخ کاروسه تو خو ما د خر نه زګه د قچر راته ځان پټمې د ښکارې د مولا چرګک پشان مخ دی نیولې ده ونن زماده خبره په کولا او ګورو باندې واورا چې دنن نفس په مزدورانو ته خپل پورا حق ملاويږي او کمیشن بند بند دا د کار راځي پورا نگار دې د ساډې بیاس کوما د ما په کارونو کې به کوته نه وې ګنینو تب څوکي تویا ورته نگار دیب زده خپلی بزداخه مادو غارنجی تو خو ډېر کفر دې تو ځن کړې ما ته ستا باندې سړي ضرورت و راغاړه وځه مړه که نه نن ته زما یار او زه ستا یار یم منشي جی تا ته پته نشته چې دا زمونږ دپاره څومره قیمتي او څومره فایدېمند دی ډېره زر دې تا ته د دې اندازه وشي ایله کې پوه شوم زه به ډېر زر هغه د خپلې مجرانو خو د نوسۍ په کلک زنځیر کې داسې ونښلومه چې رب دې نرنوي
इंस्पेक्टर साहब पल मोदन लुटकोल वाला डाकू से 10,000 पलकुन रुपया तख्तावल दी और अगर सौकार ने बेगुनाह कत्ल कर दे ना ना इंस्पेक्टर साहब दाहर की जरूरी पल शनाखती कार्ड उठाया जमा शनाखती कार्ड जमा खेल दरना कोटा करे जो उस रात लमा जो आया उनका स्टा शनाखती कार्ड वारदात दलसा ना मिला शगरे और दास्ताना जुर्म टून ली सबूत थे कानून जब बात तो तनु को दूध वाड़ी बोले उधर का मोरे कानून हुकुम दे लेना साउ को तानु सा फरियाद दटोने ले के बे मोरे जब की मानू मालिक के दे फैसला वो बे साकी चोक दरोग जन दे चोक रिश्तों के दे मोरे दफे माता दुआ और इसके कर्म को जबरदस्त दर्द के रास्ता क्षमा ये बोल रही मन पताकत ना पड़े असत में वजनमा आदे जाड़मा इस गमकवा जबरदस्त टिक्का कम वजह क्या आखिर आका तमाम दोस्त है तमाम से फर्जी का ना डॉक्टर भी कितना सुस्ती 10 बजे वो देखिएगा बेगम मुंह ना पता खबर कोई रखेगा ये जो हम कुल कोने के दो देखिएगा नमक के लगता है सर जरूर लोगे कहीं कोई कुछ को ना माता को इजाजत रखो बस दे दो ओके इजाजत बार उनका खबर अंदाज दे सामान प्ले पामा जल्दी पाया
لوشو مامنا برابر شا کنا کشتر دے ڈوبے شا سمندر در پوسا کی بند یرا منم دی شیرخانا یدی نگار ورٹی لکو در مرے دلک بند کتا کش منل کا کسار درہم ہوگی کارونا قسم پخونے داسی کارونا گلو کم داسی کارونا سدا اوچتی دا سنگ مرمر بنگری دی دا بدل پمک پڑو کی بدل کم کی خیری جا ہو جا تم رہو جانا چی دا اوخ کو پسیلات کی رفتار ہمزان کر لاؤ کیا مور مایا دستا مور نیم دستا دشمنا تیرے دون ورز ناستے ویرونا کے جارے فریادونا کے تیرے دہانی دی جوڑی اور دا کور دا خیال دا سکر اس طرح کارون ہو لوئی دا گلے تماشا مگوئے گا پچا بازا چلو سبرا بیاخنا کوئی میں وہ ظلمنا کا وجہ کیسے دے دا کارا ہویا دا ظالمین دوستا زوردا شزور لدی ندا توسر لکن زماوران مسلوک ہے راغنا نول وکالت کول رپارا که خدای پاک ماستاسو دواؤنا پا یواؤ خلاصا کی اوخ کے پاک کا بچے دا قسمت لیت پا اوخ کو نوانے کی صبر و حمد سر طول غمون لڑکی کی بچے تم سمرا بد قسمت آئے چی پیدا شوی تو مور دم رشوا اور چلاری جوڑا شوی ڈولے دیم نصیب نشوا آس رضیام بنگار الماشین تو ہم کے مشوا بچے اس کو تیرے خاندان پر قسمت کی تیرے کے دی جانا بابا جی جانا بابا دونی گل کوتا خودی خیر چی خور میں وقم حل کی چلتا چی منشی تو پلوی حلتا کے تو چلوالوی آدھے خفکے گا ماں ضرورہ سیدم تو کور بدے گلو گلزاشی اور تولی تیری بد ختمی شکستی بچے اس کو تیاری شروع شو خدای خبر بس دا تیاری و کلا ختمی او کلا بس حاکی ارے منشی توکل جندیوی نو دا سے بڑیر تیرے پرانا کے بدل شی تو صرف یو کارو کا پل ویلو تلونیسا دولت لگا ہوا ورکا پتے خزانے را باہر کا بچے حاضر ہو اس بادے میں شو بس دا یو مشین او دا بنگی بس فی الحال ہم دا قاسدی سبق لڑنبے پیشی دا نور پیشان سر مبیا کتیشی خوریر ایمان نصیب کا زمان خودی ڈٹر رہو تاسو دا د نگار دوست دی هغه د سب په کارخانه کې کار کولو زما د ډېر همدرد دی ورور ډېر ښه سړی دی ښه سړی دی همدې له خو دنه مشین جوړو په خېټه یې دله لته والا وروره دا خو د مقدمې لپاره رانه راغلی زما زوی له به وکیل پیسي یا خورې ډېره ساده دی داسې خلکو باندې اعتبار مه کوه بیا چې راشي نو ما سره ملاو کا زه به وګورم چې څومره همدرده دی او څومره ایمانداره او نګار دپاره څه کوي لګیا دی خدای خبر زما اړیکه ورڅه حل کړي الله دې په خپل امان کې ساتي استاده دا چرخ خو ماته نه ښکاري پرېږده بچې زه مصیبت وږی شوی استاده هغه خو ښه پته ده چې زه د خپل عادت نه مجبور یم پرېږده چې زه خپل تعریف لږ ورته وکړم
का माता वाली सलाम ना अचानक ते बदल साडे अवजला बादल सिक्कला हम दंड फक्त जमाला आहे यार
مخصوص زمان راغلا دخله وسطي فدك بلا زين مخصوص زمان راغلا دخله وسطي فدك بلا دخله وسطي فدك بلا जहनम तलाशा हुकुम खालिक का कोरा ना मुझे रहम करो ना मासूम नहीं करे ना मुझे रहम करो मेरे ना मुझे रहम करो शराफत तो तरफा ना शराफत ना कर रखती तो खालिक का खुदा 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 मामा आओ निगारा मुंशी मोर सर डेर तो कोका तुम कदे पबाने मोर न डेर पैसे वागस्ते मालिक मकान ता मोर पति को दिको को न बाहर उगिस्ता देखा सर मामा सुट्टी स्क्वायर निगारा फिकर मको निगारा हस्ता मर गए और बाहर कदम बता साड़े पावस के हाथन के डॉक्टर सर परी कोई बोलेगा दवा लेना का ऑटोमेटिक से डॉक्टर सर जा पैर में तो अल्लाह शमा तो अल्लाह शमा तो ये सारा था दो पैर आदम बड़ी दिस तो पुछते हैं उस दाखिल से हाल है रात सो सुमहान बच खुश हो और नशवा ख्वाहिश पे जितना मात्र नफरत पर नजर ना तो दोस्त पर नजर हो गोरा ता नफरत और जमात गैरत और तो दोस्त यो इंतहा जोड़ शुरुआ दावा खरा तमन्ना ताबस्ता तरक आगे पूरे मदद कई तरसोचिता ता तखपल दुश्मना بطل يا غشتي بطل يا غشتي شل او شل سلويخ دیش روی سود دا شوی اورا روپے او دا پوری 200 روپے وی
څوک چې علاج ډېر کمزور نه راغی زما خو به ټول روټونه ډنډې شي لیکې داسې کړل دی دا خو ډو برلیږي نه وینه خو دې زما صفا کړه اوس تا له څه فیس درکړمه زما فیس لرې پکار زه مفت علاج کومه تا به ډېره مهرباني وي چې ته دلته نه لاړ شې لاړ شم له تلو له نه یم راغلی تا سره حساب کتاب کولو نه راغلی ها نو زه بیا حساب راکړه چې په کتاب کې راکړم ډېر حسابونه دې په دې سور کتاب کې درج کړي دي خو اول دې دا کتاب وګوره چې زما مور چېرته ده ماته نه مه پته هغه په خپله ما کور خالي کړی و نو په خپله یې کور خالي کړی و ها دا خپل ځان هم خالي کړه څه مطلب په مطلب به دې اوس پوه کړمه اوس دا رسۍ واخله او خپلې مرۍ ته واچوه او ځان پانسي کړه چې د عذاب خلاص شي واخله ځان په خپله پانسي کومه تا سره چرې نه دي شوي ځوانه خو نن به کېږي بچو زه نه غواړم چې ستا په ګنده وینه باندې خپل لاسونه رنګ کړمه واچوه مرۍ ته دادي کوه زر کوه واچوه مرۍ ته شابه واچوه دادي چېرته ښه مور قبر راغله لږ ساعت وروسته به د مور او پلار سره دواړه سره ملاقات وشي دا دې اوس مور لرې سات چې تاسو منشي وایي که زه درته ونه ښیم نو بیا د ډب مسلمان په ډب مسلمانېږي ما ته مخکې نه پته وه چې همدغه به کېږي خو تا ته هم پته ده چې زما نوم شیرخان د شیرخان خو شیرخان هر راتلونکي طوفان د شعله رخ بدلولو طاقت لري دې لپاره خو ما ځای بدل کړ ځکه چې زه دښمن په طاقت نه په سیاست وهم په سیاست زما ګلان دا دی ما خالد دی موږ ملګرو ډاکوان په ډېر سلام کړی دی چېرته موږ چېرته ډاکټر ټوله مسله د دې خېټې د دې دپاره سکول پکار دی ولې په کمزور ډاکټر باندې نه دا چې اوس معمولي څه دا سړی په حیا عزت زما دې خطرناک ډاکوان یو ځل یې سړی ونیسو قیمت کو او ټوکړه کو او سیخونو کې ورکو او بیا کولی بازار کې خرڅوو زما خیال دی د سړي خورو د نسله معلومېږي ویلا ته خو زخمي ځوانه دا ګوته
गुत्ता हो मैं सरदार शाबाज खान गुत्ता दा सरदार शाबाज खान द पुलिस पे मुकाबला के मर्श औदा है माला अदा गुत्ता चापला सुई हक़ ज़मान सरदार भी राजा जैसे तासुला जापल सरदार शाबाज खान देव है अब्बास हुई नंज़िमा दिहाई लुबे रोज़ और रुस्तम खान की चौक ज़िदीन तख्ती नो जश्न मनावी ज़िमा परंग के बुमार रंगा यो गैसी काब मस्के दागे नबी पंचा सके मलगुना वो तफसील में खबर हो रहे हैं हम दे और बद हम दे Pada kabar dada, tiga mong sadat, pulang talasa, marisyo. Ako kabar dada, tiga mong sadat, खान पर बदला पासा, दफनी सरदारी वक्त इख्तियारी निगाह तौर करे दे। दागे सबूत पलास के दा बोता दा। मलगरो, मुंगा पने सरदार बांधी दे हूँ। शाबाज खान जिम्मे के दोनों पर तो सरदार आया सर जमा दे जवाब है ना दिखता तुमको तो सरदार जोर मर गए थे और तेरा समझ सरदार गुत्ता हो हम निगाह सरदा नो बियार सरदार इस फैसला बा बताकत की आओ दा खबर मता मंजूर है दा खबर खुदा तो उसकी मरा जो मुकाबले खबरों को मुकाबले खबर क्या बनंग दा मुकाबले का सरदारी का पारा ना दा पैसा पारा को और कम मिला सुने कितना जमा पैसा वाली पकड़ेगी नहीं बजा लगा सुना पैसों में किस्मत खबर दी फरीदे लकत में से बेगुनाह जी चलाना मां बस दासियों दस चला लगा दाजमी बपरा मुनासिब नगरी रोगो से जाने के लिए राजा चिंता को तब बोलना राजा निकारा उस अंत से पाते भी जुमा मोर प्लार खुरुस तुम मरकर उनको बगैर तार जुमा तो दी दुनिया की सूख मिलता दोनों नपा के गया द्वारम दर तो उसकी रुखा और बता जरा देख लो दावनो सरदारे में और कथा था चाप बद नजर बांधो का तो लो कसम तो खुदे किस करके क्यों बात समा हाँ दाचरुम दे तेरे अंजाम बसुई ओहो दा अंजाम तपूस से मत कहो फरीदा दा अंजाम वैसे तपूस के तो
मां چې څه تیر شو هغه خو تیر شو زه دومره سوچ وکړ هغه د واده شپه چې ته رانه په سره جوړه کې پاتې شوې او زه د بېګناه پولیس والا بوتلم فريدې په ما باندې د نصیحت باران مه کوه په ما باندې د خپلو زلفو سوری وکړه ولې چې زه ستا د دیدن ډېر تږی یم زه ستا د دیدن ډېر تږی یم فريدې زه ستا د دیدن ډېر تږی یم ډاکه غوځولو ته روان شوې ډاکې غوځولو ته روان شو او دا هغه ارام خورو سودخورو تجربو ماتولو ته روان شوم کوم چې د غریبانانو د وینې نه ډک پراته دي ځکه خپله یې سم سولول غواړي ټوپک په زور د ټوپک په زور باندې دا ما ته پته ده چې دا جرم دی نو د دې جرم نه به هم خبرې دا انجام تپوس هغه خلک کوي چې په خیره ډک او په جامه پټ او پوره بېدرکه دي او دا هېڅ نشي کولی यो डाकू पासियत ना यो खान पासियत पोसम मार दे और सवाले इंसान उस वक्त तेरे दे फरीदा मां मेरे सरहदों ढेर लरे पर खोदल मर्ग बस सिर्फ तैयारी और जमादा पारा मर्ग यो लो पता ताचे माले नगारा इंसान जोन अल्लाह ताला वर करी यो नियामत से समालारा बलिरवानी न सुन्नत रसूल दे कि मीना न डकनी न इंसानियत महराज दे फरीदे बस तफलेशी उतलो न मक्के दे खबर सोच जरूर का तो द यो मोरजे यो खून रोए ओ द यो काजे खामदे फरीदे समालारा बलिरवानी सुन्नत रसूल दे कि मीना न डकनी न इंसानियत महराज दे उतलो न मक्के दे खबर सोच जरूर का तो द यो मोरजे यो खून रोए ओ द यो काजे खामदे हाँ फरिया जमाल आसरा पर हम पूरे तजुरे पोल मोर सेदल और दाहो ग्रीवालू तो मोर सेदल मासी चकरे ये मजबूर शुमा बाहर दे के कामा का आवाज वापस हो और तुम काम लागला रिश्ता पना काम है और अपने काम है खुशहाल है खुशहाल नहीं सरदार जमीन में जन्म पारा तस्वीर होते का दौलत पर दूर छोड़ दे नुमत का कारवा ले ने तो अल्लाह दाम नशी कोले बेहतर की उच्चती की और गोरे पर नचा खलको सिंगल मेरे और पजत लग चुकी मुझे डाकू ने ना इसमें शुकोले चल चल कम हो रिश्ता से लगे लोग कले दा और वयोर पास होते भी चुप वाले से मुस्तकबिल का शीशा के आवाज याद की कि साफ बुढ़ा गान से गुड़ से चल से तभी हिस्से डाकू हम दावा का टोपक इससे क्या होगा सरदार बस
چل خیر خو دې صدا چې خبره نه ده تر ماشوم پلان جوړېدو والی هغه له دوايي پکار ده کومه دوايي څه مې کومه ته به ډاکټر صاحب ته ووایه په خپله دوايي درکړي ډاکټر صاحب ډېر ښه ده نګاره ته چېرته روان یې ستا د غربت او ستا مفلسۍ مزل کم یو دی او بیا ته به ځان د قانون د سترګو نه هم بچ کړي که سوال لپاره چاته لاس اوچت کړي نو څوک په خیرات هم درنه کړي जेल न रो सकते थे दिल का सदा पर रख ले सेठ साहब मलिक साहब दपार हमारा पना रखा यो गल डाको बदमाश हम चरेचा पना और करेगा पनाना सदा पका था सेठ साहब सच तासुफा हो गई उस तासुफा माँ बानी महक्यूम दे रहे